अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। दुआ ज़हरा केस में जहां एक तरफ डेवलपमेंट हो रही है, कौन पकड़ा जा रहा है, कहां छापे पड़ रहे हैं और किसको गिरफ्तार किया गया, किसको कहां लेकर जाया जाएगा और कौन क्या क्या बयानात दे रहा है, अदालत में क्या कार्रवाई हो रही है, वो सब मैं आपको साइड बाय साइड जो है वो बता रही हूँ। मगर बहुत से लोग अब ये भी जानना चाहते हैं कि दुआ ज़हरा की फ़ैमिली जो है वो किस हाल में है। आज की इस वीडियो में मैं खुसूसन दुआ ज़हरा की वालदा के बारे में बताऊँगी, जो दुआ ज़हरा केस में पेशरफ्त के बाद जो है उनका बयान, उनका इंटरव्यू मंजर-ए-आम पर आया है और क्या वो कहती हैं इस बारे में मज़ीद आपके साथ डिटेल्स शेयर करेंगे और ये भी बताएंगे कि ज़हीर जहाँ रहता है इसके इर्द गिर्द के लोग जो है उनका क्या कहना है ज़हीर के बारे में। मगर इससे पहले कि हम मज़ीद आगे बढ़े, आप लोगों से एज़ यूजुअल छोटी सी रिक्वेस्ट करते हैं कि जो लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं, जिन्होंने फ़र्स्ट टाइम इसका विज़िट किया है, वो इसको सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर कीजिएगा। बेसिकली जब से ये खबर आई है कि दुआ ज़हरा केस में जो मुलव्वस निकाह ख्वां और गवाह जो अली असगर हैं वो पकड़े गए हैं, इसके बाद से एक उम्मीद की नई किरण दिखाई दे रही है दुआ ज़हरा के वालदैन को। जहाँ तक दुआ ज़हरा की वालदा का ताल्लुक़ है तो इनका कहना है कि जब से दुआ ज़हरा घर छोड़कर गई है, मैंने सिर्फ उसे टीवी पर देखा है और मैं तो दुआ की आवाज़ सुनने को तरस गई हूँ। उन्होंने मज़ीद ये कहा कि हम ज़हीर को नहीं जानते, वो कौन है, दुआ ज़हरा को कहाँ ले गया, क्यों ले गया। हम लोग इस वक्त सख्त अजियत में हैं और इस सिचुएशन को सिर्फ वही लोग जान सकते हैं जो औलाद वाले हैं, क्योंकि माँ का दर्द क्या होता है एक माँ ही समझ सकती है। उनका मज़ीद ये कहना था कि मैं इतनी मिन्नतें की हैं, इतनी मिन्नतें तो कोई नहीं करता जितनी मैंने की हैं कि मुझे मेरी बच्ची ज़िंदा सलामत वापस मिल जाए। आपको अगर याद हो तो दुआ ज़हरा का केस जब ये स्टार्ट हुआ अगवा का, जब वो घर से गई तो उसके बाद शुरू में जब इनके वालिद और वालिदा के बयानात मंजर-ए-आम पर आ रहे थे, इनके इंटरव्यूज़ मंजर-ए-आम पर आए, तो दुआ ज़हरा की वालिदा शुरू में ये कहती थी कि हम दुआ ज़हरा को ज़ैनब की तरह नहीं लेना चाहते। कसूर की ज़ैनब जिस हालत में अपने माँ बाप को मिली, अल्लाह न करे हमारी बेटी हमें इस हालत में मिले। इसके बाद जब दुआ ज़हरा के ज़िंदा होने और निकाह करने की खबर सामने आई तो उन्होंने शुक्राने के नफल अदा किए कि कम अज़ कम उनकी बेटी ज़िंदा तो है। और इसके बाद के मामलात को जब उन्होंने देखना शुरू किया तो इनका और दुआ के वालिद का शक इस तरफ गया कि ये कोई मुनज़्ज़म गिरोह है जो इस अगवा के पीछे है। और जूं गिरफ्तारी अमल में आ रही हैं और शब्बीर के बारे में मालूमात मिल रही हैं, इनसे साफ ज़ाहिर हो रहा है कि कुछ ताने बाने जो हैं वो किसी गैंग से मिलते हुए दिखाई देते हैं। ज़रूर इन लोगों का मकसद जो था वो कुछ बड़ा था, जो बज़ाहिर दिखाई दे रहा है वो ऐसा नहीं है। बज़ाहिर तो सिर्फ ऐसे लग रहा है कि ये सिर्फ एक निकाह है। एक छोटी सी बच्ची जिसे अभी निकाह का मफ़हूम भी सही तरह से नहीं पता, वो कैसे इंटरव्यू दे रही है, कैसे इंटरव्यू में ये कह सकती है कि शरीयत में ऐसे नहीं है या आइन में ऐसे नहीं है, क्योंकि बकौल दुआ ज़हरा के फ़ादर के उनका कहना था कि शरीयत और आइन का मेरी बेटी को पता ही नहीं, वो तो अभी बहुत छोटी है, ये टर्म्स उसके ऊपर से गुजरने वाली हैं, वो उस चीज़ की इसको कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं कि जस्ट रटा रटाया उसको जो दिया जाता है बोलने के लिए वो बोलती है। दुआ की वालदा का मज़ीद कहना था कि हमें सुबह से शाम तक यही इंतज़ार होता है कि शायद अभी फ़ोन की घंटी बजे और कोई अच्छी ख़बर आ जाए और घर में कोई अचानक आ जाए तो हमें ऐसे लगता है जैसे कोई इत्तला आई है। और ये चीज़ आप बड़ी अच्छे तरीके से इस चीज़ को समझ सकते हैं कि जब किसी चीज़ का इंतज़ार हो, किसी ख़बर का इंतज़ार हो, तो उस वक्त आपकी नज़रें जो हैं वो दरवाज़े पे लटकी रहती हैं, दरवाज़े पे टिकी रहती हैं कि शायद अभी कोई ख़बर आ जाए, कोई इत्तला आ जाए, या उनकी बेटी की तरफ से कोई आस लगी होती है कि शायद अब उनकी बेटी घर वापस आ जाए। मज़ीद जब दुआ ज़हरा की वालदा से ये पूछा गया कि अगर दुआ ज़हरा घर वापस आ जाए तो ज़हीर के साथ जो उसने निकाह कर लिया है तो क्या आप उन दोनों को एक्सेप्ट कर लेंगे, तो उन्होंने कहा कि हमारा माहौल बिल्कुल भी ज़ोर ज़बरदस्ती वाला नहीं है, हमारे बच्चे अच्छी तरह से ये चीज़ जानते हैं। अगर कोई पसंद की बात होती तो मेरी बेटी मुझे बता देती कि उसे ये पसंद है या उससे शादी करना चाहती है, मगर ऐसी कोई बात नहीं है। इसके अलावा पसंद करने के लिए बंदे में कोई क्वालिटी होनी चाहिए। उनका कहना था कि ज़हीर में इस किस्म की कोई क्वालिटी नज़र नहीं आती।
سب سے بڑھ کر انہوں نے جو بات کہی وہ یہ تھی، انہوں نے کہا کہ ایک تو وہ خاندان بھی ایسا نہیں جو ہمارے ساتھ میچ کر سکے. یہاں پر آئی تھنک سو کہ وہ کسی غرور میں آ کر یہ بات نہیں کہہ رہی تھیں. انہوں نے جسٹ یہ اس سینس میں کہی کہ شادی جو ہے وہ دو خاندانوں کے ملاپ کا نام ہوتا ہے، اور کم از کم دو خاندانوں میں یہ کمپیٹیبلٹی ہونی چاہیے کہ دو خاندان مل کر چل سکیں اور یہ رشتہ نبھایا جا سکے. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ نکاح تو ہوا ہی نہیں. ان کا کہنا تھا کہ نکاح تو ہم مان ہی نہیں سکتے، کیونکہ اب تک جتنی ڈیٹیل سامنے آئی ہیں اب تک سب باتیں کلیئر ہو چکی ہیں کہ یہ نکاح جو تھا وہ جعلی ہے، کیونکہ نکاح خواں کے نہ تو دستخط ہیں اس پہ، نکاح نامہ کہیں کا ہے، نکاح خواں کہیں کا ہے. اور سب سے بڑھ کر نکاح خواں کا جو کہنا تھا، سب سے پہلے نکاح خواں سے جب پوچھا گیا کہ آپ نے نکاح کیوں پڑھوایا، تو وہ تو سرے سے ہی مکر گئے کہ میں نے تو پڑھایا ہی نہیں. جب مجھے بلایا گیا تو میں نے دیکھا یہ بچی چھوٹی ہے تو میں نے اس کا نکاح نہیں پڑھایا، میں نے صاف انکار کر دیا. اس طرح اس میں بہت سی چیزیں جو ہیں وہ باتیں جو تھیں وہ کنٹروورشیل ہیں. اب ایک اور نکاح خواں جو ہے وہ بھی منظر عام پر آیا ہے، مگر اس سے مزید جو ہے وہ تحقیقات، اس سے انویسٹیگیشن جو ہے وہ جاری ہیں، اور اس سے پوچھا جائے گا اب اس سے بھی، نکاح خواں سے بھی، کہ آخر اس نے کیوں نہیں انویسٹیگیٹ کیا، بچی کے بارے میں کیوں نہیں تحقیقات کیں. کل جب سندھ ہائی کورٹ میں دعا زہرا کے مبینہ اغوا کیس کی سماعت ہوئی، جہاں دعا زہرا کو عدالت میں پیش نہ کرنے پر اظہار برہمی کیا ہے، عدالت نے تفتیشی آفیسر سے بھی پوچھا کہ بچی کہاں ہے، تو تفتیشی آفیسرز نے بتایا کہ دیے گئے پتے پر بچی نہیں ملی اور دعا زہرا کی گرفتاری نہیں ہو سکی. تفتیشی آفیسر کے جواب پر عدالت نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے صرف بچی کو بلایا ہے، گرفتاری کا تو حکم ہی نہیں دیا، اس کو گرفتاری کے زمرے میں مت لے کر آئے، ہم نے کہیں بھی یہ بات مینشن نہیں کی کہ بچی کو گرفتار کرنا ہے. عدالت کی جانب سے مزید کہا گیا کہ بچی پریس کانفرنس کر رہی ہے، ویڈیوز بنا رہی ہے، اپنا پوائنٹ آف ویو دنیا کے سامنے لا کر رکھ رہی ہے، مگر پولیس کو نہیں مل رہی. اس کا کیا مطلب ہے کہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے. یہ بات عدالت کی جانب سے کہی گئی، اور اس پر ان کی والدہ کا بھی یہی کہنا تھا کہ عدالت جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ جو ہے وہ صحیح پوائنٹ پر پہنچی ہے، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ جلد از جلد یہ جو ہے مسئلہ حل ہو جائے گا، ہماری بیٹی ہمیں واپس مل جائے گی. مگر دیکھا جائے یہاں پر تو عدالت نے بھی جو سب سے زیادہ قصوروار ٹھہرایا وہ پولیس کو، کیونکہ پولیس جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ نہیں دکھا رہی، آگے نہیں بڑھ رہی، کیونکہ ایس ایس پی جو تھے وہ بھی عدالت میں حاضر نہیں ہوئے تھے. ان کا کام تھا کہ دعا زہرا کو عدالت میں کل جو تھی پیشی تھی ادھر حاضر ہوا جاتا، مگر انہوں نے اس کو پیش نہیں کیا دعا زہرا کو، جس پر عدالت نے انہیں جو تھا توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا کہ ان کے لیے دوسری کانفرنسز اٹینڈ کرنا ضروری ہے. ایس ایس پی کو انہیں کیا یہ کیس جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ نہیں دکھائی دیتا. دعا زہرا کیس کے جو تفتیشی آفیسر ہیں وہ پہلے دن سے ہی کیس کو عجیب عجیب رخ دے رہے ہیں. ان کا مقصد ہی ایسے لگتا ہے جیسے مافیا سے وہ ملے ہوئے ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ دعا زہرا واپس ان کے فادر کو مل سکے. یہی جو ہے اس وقت سوشل میڈیا پر یہی باتیں چل رہی ہیں. یہ میرا نہیں، یہ لوگوں کا کہنا ہے، لوگ یہ باتیں جو ہیں وہ کر رہے ہیں. ہم تو صرف اتنی دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک جو ہے وہ دعا زہرا کو جلد از جلد اس کے ماں باپ سے ملوائے، اور ہر بیٹی، ہر بہن، ماں، سب کی عزتوں کو محفوظ رکھے. اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہر ناگہانی آفت اور مصیبت سے بچائے رکھے. ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ تعالی نیو اپڈیٹس کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ پھر